मेरा ख्याल है कराची को एक मरहम की ज़रूरत है। ये आपस की लड़ाई मार कुटाई कि जिस तरीके से ये एक तो कुछ प्रैक्टिकल इसके ऊपर क्वेश्चंस आ जाते हैं कि ये लोग जो 30-31 लोग जो नहीं वोट डाल सके ये कहाँ हैं, आया कि वो टूट गए हैं, जेलों में हैं। फॉरवर्ड ब्लॉक जब आएगा वो यहाँ आके अगर ना वोट डालते और कहते हम कि हमारा पीटीआई से इख्तलाफ है या ब्ला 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 तो पता लगता है। और कल को वो जब आएंगे तो एक तो वो तब पता चलेगा कि वो वाकई अपनी मर्जी से गए हैं नहीं। और एक मज़ा का केस था उनमें से एक असद उस्मान शायद नाम है उनका, कि वो एक वीडियो पहले उनकी आई कि मैं जी पार्टी छोड़ रहा हूँ क्योंकि मुझे अपनी पार्टी से बहुत ज़्यादा इख्तलाफात है, इनकी पॉलिसी से भी इख्तलाफात है पीटीआई से। और उसके बाद एक और उनकी वीडियो आई जो उन्होंने अपनी उसमें रिकॉर्ड कराया हुआ है कि मैं शायद गिरफ़्तार कर लिया जाऊँगा, मैं हर सूरत में वोट जो है ना वो हाफिज़ नईम साहब को दूंगा और मैं पार्टी के साथ खड़ा हूँ जो मर्ज़ी हो। वो तीसरी फिर उनकी एक वीडियो आई कि नहीं ये जो मेरी वीडियो है, मेरी वीडियो ये गलत वीडियो है, मैं बड़ी मर्जी से अपनी से वोट डाल रहा हूँ। तो एक मजाक बन गया हुआ है कि ये कोई इतना ब्लेटेंटली भी नहीं किया जाता, इतनी नेकेडली एक नंगे तरीके से, इस तरीके नहीं, एक फिग लीफ अंग्रेजी में कहते हैं, एक पर्दा रखा जाता है। ठीक है, लेकिन आमिर साहब ये भी कहा जा रहा है कि अमूमी तौर पे जमात इस्लामी को भी ये पता था कि ये 30 अभी बाय द वे मैं जी प्लीज कंटिन्यू करें। वो ये है कि अभी इसके अंदर एक और प्रैक्टिकल भी आ रहा है कि इसके अंदर वो फिलहाल तो मुर्तज़ा वहाब साहब को कानून में तरमीम करके वो उन्होंने मेयर बना दिया है, मगर उसके लिए 6 महीने के अंदर उनको एक चेयरमैन का इलेक्शन जीतना है। तो वो भी देखेंगे कि कैसे वो जीतेंगे, किन हालात में जीतेंगे। पर ओवरऑल मैं समझता हूँ सिंध में पीपल्स पार्टी की असेंडेंस है जो कि इनके लिए बड़ी अच्छी खबर थी कि ये सिर्फ यहाँ से नहीं जीते, कराची से भी आगे पहले के मुकाबले में ये तारीखी तौर पे ये पीपल्स पार्टी भुट्टो साहब के भी ज़माने में पेरिफेरी में जीतती थी। ये इतनी अभी ये बहुत ज़्यादा सीटें जीत के ले गए हैं, मीरपुर में भी जीते हैं, सक्खर में भी जीते हैं, हैदराबाद में पहली दफ़ा वहाँ भी जीते हैं, वहाँ भी मेयर बन गया। मगर सारा मज़ा मुँह का ख़राब इन्होंने कराची में जिस तरीके से किया है उससे कर दिया है। मैं लास्ट बात सिर्फ कर दूँ कि ये एक न्यू नॉर्मल है। न्यू नॉर्मल ये है कि यहाँ एक पार्लियामान जो है वो एक उसकी बिल्कुल बेतकीर हो गई है, कोई उसकी इज्जत नहीं रहेगी। राजा रियाज जैसे लोग जब अपोजिशन लीडर होंगे उसके बाद अदालतें बिल्कुल जो है ना बेबस नज़र आती हैं और सहाफ़ी भी बेचारे लटा दिए गए हैं या लेट गए हैं। उसके बाद तमाम सिविल सोसाइटी हमारी बिल्कुल खामोश बैठी हुई है और जो कोई भी आपको सियासत बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है। तो ओवरऑल एक इन्हतात जो है ना नज़र आता है ना, उससे ये जो मईशत ख़राब है तो हम ये फंस गए हैं, इसमें फंस गए। हम सब जानते हैं आमिर साहब कि जमात इस्लामी के साथ कराची का एक जम्मे गफीर था, लोगों की बहुत बड़ी तादाद थी जो कि जमात इस्लामी को सपोर्ट कर रही थी और वोट भी उन्होंने कास्ट किया था। 2 सवाल एक साथ लिंक है। क्या फैसल वाउडा साहब को तलब नहीं किया जाना चाहिए मोअज़्ज़ज़ अदरिया की जानिब से कि कल रात उन्होंने नवीद सुना दी कि जनाब जीतेंगे तो मुर्तज़ा वहाब में उन्हें पहले मुबारकबाद देता। और सेकेंडली जमात इस्लामी की क्या बहुत बड़ी ये गलती नहीं थी कि उन्होंने मेयर के इलेक्शन के लिए तहरीक इंसाफ के साथ अपना इत्तेहाद करने की कोशिश की और फिर वो तितर बितर हो गया सारा कुछ? नहीं, वाडा साहब का जो है अदालत में तो नहीं क्या बुलाया जा सकता, उनको छोड़े। ये पीपल्स पार्टी कई हफ्तों से ये कह रही है कि एग्जैक्टली कि मेयर हमारा ही होगा। आप देखें ना, जब 20 वोटों का फ़र्क हो, 172-73 उनके थे और इनके जो है उनके 93 थे, तो 193 थे। तो इतना जब फ़र्क आ रहा हो 20 वोटों का 22 से, और फिर भी आप इतने कॉन्फिडेंटली कह रहे हैं कि मेयर हमारा होगा। चलें इसमें राय शामिल करते हैं, तजिया शामिल करते हैं। सीनियर तजियाकार आमिर ज़िया साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आमिर ज़िया साहब, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। जी आमिर मेरे हम नाम भी हैं और हमारे बहुत पुराने कुलीग दोस्त इकट्ठे कई दफ़ा हमने एक इदारों में भी काम किया। बहुत शुक्रिया आपको। मेरी आवाज़ आ रही है? जी आमिर मतीन साहब, बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है, बहुत शुक्रिया। जी आमिर, आप कराची में पले बड़े, वैसे तो आपकी कौमी सियासत के ऊपर भी बहुत गहरी नज़र होती है, पर ये हमारे जैसे नॉन कराची आइट को जो है ज़रा समझाएं कि आज जो मेयर के इलेक्शन में हुआ ये कैसे हुआ और इसके क्या असरात मुरतब होंगे। अच्छा, एक तो आपने पंच लाइन आमिर मतीन साहब खुद दी कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा बहुत तकलीफ में होंगी, और मैं समझता हूँ बेनज़ीर साहिबा ही नहीं, जितने भी पाकिस्तान में जमहूरियत पसंद हैं वो तकलीफ में होंगे, क्योंकि ये जो एक कैलकुलेशन है ना कि एक तरफ 193 वोट और एक तरफ 173 वोट, तो हमारी वो वाहिद जमहूरियत है बदकिस्मत के जहाँ पे 2 जमा 2 4 नहीं होते, बल्कि कभी 3 हो जाते हैं, कभी 5 हो जाते हैं, कभी 7 हो जाते हैं।
تو اگر اصول کی بات کی جائے تو میرے خیال میں ہمیں تو قیاس آرائی کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ کس کا میئر ہونا چاہیے تھا، کیونکہ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کے ووٹس ان سے زیادہ تھے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ بڑا گرما گرمی رہی اس معاملے کے اوپر. اور یہ جو ساری بات ہو رہی ہے کہ جی لوگوں کو ووٹ ڈالنے نہیں دیا گیا، کوئی کہتا ہے کہ جی ضمیر جاگ گیا ان کا، کوئی کہتا ہے کہ روک لیا گیا. یہ چیزیں جو ہیں سب کو پتا ہے کہ زما و مکہ اگر ایک طرف ہو جائیں، لائن ہو جائیں، تو جیتی بھی بازی بھی لوگ ہار جاتے ہیں. تو وہی کچھ ہوا کراچی میں جو کہ ہم نے بارہا دیکھا ہوتا ہوا کہ یہاں پر جو ہے نا صرف الیکشن ڈے کی ہم بات نہیں کر رہے شکایت کی کہ جی اس دن 29 لوگوں کو یا 30 لوگوں کو ووٹ کاسٹ نہیں کرنے دیا گیا. زیادہ بڑا مسئلہ یہ ہوا کہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ جس طرح سے حد بندیاں کی گئی، وہ آغاز تھا، نقطۂ آغاز پیپلز پارٹی کا میئر لانے کا، جو بہت ہی متنازع طریقے سے کیا گیا اور اس کے بارے میں ہر کراچی کی جماعت کو اس پہ اعتراض تھا. پھر دوسرا ہم نے یہاں پہ دیکھا کہ ڈیورنگ اس پورے پروسیس کے دوران کبھی یہ نہیں ہوتا کہ جب الیکشن پروسیس شروع ہو گیا تو آپ قانون سازی بھی کریں. تو ہم نے دیکھا وہ قانون سازی بھی ہو گئی کہ جس کے تحت کہ جو نان الیکٹڈ شخص ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ تو سٹی کونسل میں الیکٹ نہیں ہوئے تھے مرزا وہاب صاحب، لیکن ان کے لیے کوئی راستہ بنایا گیا. تو ہر چیز جو تھی مطلب ہے کہ ٹیڑھے پن سے کی گئی، یہ کجی آ گئی ہمارے سسٹم میں. اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ بہت دنوں تک رہیں گے. اس کی جو تلخی ہے نا وہ بہت دنوں تک رہے گی کہ پیپلز پارٹی نے جیت تو لیا. اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ مرزا وہاب پڑھے لکھے آدمی ہیں، بیرسٹر ہیں، بہت ہی آرٹیکولیٹ ہیں. ان کی والدہ وہ جس طرح مطلب ہے آپ سے ان کا تعلق تھا، ہم سے بھی تعلق تھا، ٹھیک ہے نا، بڑا وہ مقبول بھی ہوا کرتی تھی، صحافیوں میں بلنڈ بات کیا کرتی تھی، اصولی بات کرتی تھی. لیکن یہ ایک اچھا شخص جو ہے وہ غلط طریقے سے منتخب ہوا ہے، متنازع طریقے سے ہوا ہے، جو میرے خیال میں ان کے نوجوان آدمی تھے، ان کو اور پوزیشن ہولڈ کرنی چاہیے تھی اگر یہ استقامت کے ساتھ وہ جو ہے نا آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی پہ گامزن رہتے. جی عامر جی، وہ آپ نے فوزیہ وہاب صاحبہ کا ذکر کر دیا. میں اس بات کا آپ بھی شاید گواہ رہے ہوں گے کہ وہ اتنی دلیر تھی، بلنٹ، جس طرح آپ نے کہا نا بات کرتی تھی، کہ بے نظیر صاحبہ کے آگے بھی جب انہوں نے بات کرنی ہوتی تھی اخلاقی پہلو جب آ جاتا تھا، خاص طور پہ اخلاقی پہلو کہ ہماری جو روایتیں ہیں، اخلاقی روایتیں سیاست کے اندر برقرار رہنی چاہیے، وہ بے نظیر صاحبہ کے سامنے کئی دفعہ بڑے سخت الفاظ میں کہہ دیتی تھیں اور بھری محفل میں کہہ دیتے تھے جب بڑے بڑے لوگ چپ کر جاتے تھے. اور بے نظیر صاحبہ برداشت کرتی تھیں، پھر جواب بھی دیتی تھیں، اور اکثر میں نے دیکھا پھر ان سے اگری کر جاتی تھیں کہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میں غلط ہوں. میں نے یہ خود اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا اور سنا ہوا ہے. تو اس کے بعد یہ سب جب دیکھتے ہیں، ایک میں جو سوال آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس سارے میں there is an elephant in the room. یہ مسنگ ایلیفنٹ یہ ہے کہ آج ہم کوشش کر رہے تھے کہ ساری بحث ہو رہی ہے پی ٹی آئی، جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی، یہ شہر 20-30-40 سال سے ایم کیو ایم کا شہر تھا، اور وہ ایلیفنٹ ان دا روم از مسنگ کہ ہم کوشش کر رہے تھے کسی ایم کیو ایم والے کو لے لیں. ڈاکٹر عبدالستار سے بھی بات کوشش کی اور باقی ہمارے پاس کوئی آنے کے لیے تیار نہیں تھا. ایک صاحب نے کہا یار ہم کیا بولنے کے لیے قابل ہی نہیں رہ گئے کہ اس میں وہ کسی وہ پلیئر کے طور پہ بھی نہیں ہے کہ یہ الیکشن تو اتنے صرف کراچی تک نہیں ہے، اس کے جو بازگشت ہے پورے پاکستان میں. یہ کہا جا رہا ہے، سارا دن دہرایا جاتا رہا ہے کہ یہ ٹریلر تھا آنے والی فلم کا کہ اب اس کے بعد نیکسٹ الیکشن جو آئیں گے وہ کیسے ہوں گے، اور شاید اس سے یہ امید تو جاگ گئی کہ وہ الیکشن ہو جائیں گے، مگر کس طرح کا جو رزلٹ آج آیا ہے اس کے بعد وہ الیکشن نہ ہی ہو تو میرا خیال بہتر ہے. عامر، یہ کوئکلی کہ حافظ صاحب کی یہ جو امید تھی کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی تو حالات بدل جائیں گے، یہ کیئر ٹیکر پنجاب میں آئی ہوئی ہے، کے پی میں آئی ہوئی ہے، حالات مزید خراب ہو گئے ہیں. یہ آپ نے بالکل میرے دل کی بات کہہ دی. وہ ہے نا کیا کیا خیال باندھے نادان ہوش میں آ. تو یہاں پر ہوش میں آنے کی ضرورت ہے سب لوگوں کو کہ اگر پنجاب جیسی حکومت آ جاتی ہے کیئر ٹیکر اور کے پی جیسی آ جاتی ہے پھر تو اللہ ہی حافظ. اور جو مجھے آثار لگ رہے ہیں وہ وفاق کے اندر بھی اور باقی 2 صوبوں میں بھی اسی نوعیت کی آئے گی، کیونکہ ابھی جو ہے ہر چیز مینج کی جا رہی ہے اور وہ کہتے ہیں نا جمہوریت کے نام پہ جمہوریت کشی ہو رہی ہے. تو یہ بڑا المیہ ہے اور اس جمہوریت میں جمہور کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، محلاتی سازشوں پہ زور ہے اور اسی کو ہی سمجھتے ہیں کہ جناب اگر ہم جیت جائیں گے